अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिकरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज ज़रा एक क्विक वीडियो इसलिए कि आपको बताएं कि एक नकवी की तरफ से दूसरे नकवी को ख़त लिखा जा रहा है और ये सजेस्ट किया जा रहा है कि जी आप डायलॉग कीजिए, आपका जो मशवरा है इस पर बिल्कुल बातचीत हो सकती है, इस पे एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग हो सकता है। ये किसने ये ख़त लिखा है, इस हवाले से आपको बताएंगे क्योंकि हम तक वो ख़त तक की एक्सेस हमने हासिल कर ली है और कुछ आपको चीज़ें उसके हवाले से शेयर करेंगे। अब फिर बहुत कुछ इस वक़्त आप एक डस्ट जो है वो फ्लाई अराउंड करते हुए देख रहे हैं। बहुत कुछ कहा जा रहा है। राना सनाउल्लाह साहब ने कल ये भी कहा कि जो बिलावल साहब की उल्टी गिनती उनकी जो शुरू हो चुकी है, वो जो टिक-टॉक टिक-टॉक करके हमें आवाज़ सुना रहे हैं, तो हमें आवाज़ भी आ रही है। गिनती भी उनके बकौल जो है वो शुरू हो चुकी है। उन्होंने बड़ी अच्छी कैंपेन वो कर रहे हैं। उन्होंने बड़ा अच्छा माहौल बना के रखा हुआ है, लेकिन 10 तारीख तक माहौल बना के रखें, सारी गिनती जो है वो सीधी हो जाएगी 10 तारीख के बाद। सो नून लीग ये तासुर अब दे रही है, लोगों को बता रही है कि जी ज़्यादा आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। बिलावल साहब भी वहीं पर ही होंगे 10 तारीख के बाद और ये सिर्फ़ कैंपेन के लिए ये सियासत हो रही है। इत्तेहादी भी रहेंगे, क्योंकि अगर ऑपोजिशन बेंचेस पे पीपल्स पार्टी ने जाना होता तो पीपल्स पार्टी पहले डिसाइड कर चुकी होती। पीपल्स पार्टी इस तरह से ये आईनी तमाम ओहदे जो लेकर बैठी हुई है वो इन ओहदों को इतनी तरजीह ना देती और अगर ऑपोजिशन बेंचेस में जिस दिन वो जाके बैठने की कोशिश करेंगे या बैठेंगे तो फिर ये ओहदे उनके हाथ से चले जाएंगे। सो पीपल्स पार्टी के लिए क्या ओहदे ज़रूरी हैं या फिर उसूली सियासत, ये पीपल्स पार्टी की आपको तर्ज सियासत में नज़र आ रहा है और आगे भी नज़र आ जाएगा। सो इस हवाले से भी बात करेंगे। आपको लेटर के हवाले से आपको सबसे पहले तो बताते चलें कि जी क्या हुआ है अब इस लेटर की कहानी, वो आपको ज़रा सुनाते हैं। ये लेटर लिखा किसने है भाई? बहरहाल लेटर लिखा है जी, और उसके आगे फिर एक डिस्क्लेमर भी दिया है। ये पार्टी के रहनुमाओं के साथ शेयर किया गया। ये कौन सा नकवी किस नकवी को खत लिख रहा है? फिरदौस शमीम नकवी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, वो मोहसिन नकवी साहब को खत लिख रहे हैं और खत लिखकर वो उनसे गुजारिश कर रहे हैं। बाकायदा एक बड़ा फॉर्मल लेटर लिखा गया है और डियर सर करके जो है उनको मुखातिब किया गया है और कहा गया है कि वी एक्नॉलेज द प्रेसिंग चैलेंजेस फेसिंग आवर नेशन पर्टिकुलरली इन टू प्रोविंसेस एजेके and recognize the gravity of economic situation that has placed immense strain on the majority of our people. ये डिफ़िकल्टीज़ जो हैं वो अनप्रेसिडेंटेड हैं और हम ये भी यकीन रखते हैं कि ये हमें एक अपॉर्चुनिटी प्रेज़ेंट करती है एक रिन्यूड कमिटमेंट के लिए और कलेक्टिव एक्शन के लिए। साथ-साथ वो कह रहे हैं गवर्नेंस इश्यूज़ जिसमें इनएफिशिएंसीज़, प्रोडक्टिविटी गैप्स, डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स, दे कॉल फॉर अ फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच। और इसके साथ-साथ ही वो कह रहे हैं कि we see potential in addressing these through long-term policy frameworks, enhance foreign investment and a balanced trade strategy। अब वो तजवीज़ कर रहे हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब, मोहसिन नकवी साहब को, जो इस वक्त सारे इस वक्त करता धरता और इतने और पावरफुल हैं, उनको एक वो जमात का रुकन जो है रहनुमा सजेस्ट कर रहा है कि जो इस वक्त बिल्कुल कॉर्नर्ड है। सो वो अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करने के लिए फिरदौस शमीम नकवी साहब, अभी मैं आपको बताती हूँ आपको कि कितनी कॉन्ट्रडिक्शन है इस पूरे स्टांस में। क्योंकि जब फिरदौस शमीम नकवी साहब जिनसे गुजारिश कर रहे हैं उनके हवाले से पीटीआई क्या कुछ कहती रही वो भी आपको बताएंगे। और क्या कुछ मोहसिन नकवी साहब का रोल रहा है इस पूरे अरसे में वो तो सबके सामने ही है, लेकिन हम ज़रा थोड़ा उसको हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं। सो दो द करंट ट्रैजेक्टरी, फिरदौस शमीम नकवी साहब लिख रहे हैं कि रेजेस कंसर्न्स, वी आर ऑप्टिमिस्टिक दैट विद फोकस्ड एफर्ट वी कैन स्टीयर टुवर्ड्स स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ। फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तान की खातिर, फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान, टाइमली और कंस्ट्रक्टिव एक्शन जो है इज एसेंशियल। पीटीआई और उसके जो फाउंडिंग चेयरमैन है, दे हैव ऑलवेज प्रायोरिटाइज, यानी कि उनकी तरजीहात में मुल्की मफाद जो है, नेशन का इंटरेस्ट जो है अबव ऑल रहा है। और वी आर हार्टेंड टू सी that this reality is increasingly acknowledged by all who hold Pakistan dear। अब वो कह रहे हैं कि हमें बड़ा अच्छा लग रहा है, इट्स हार्टनिंग टू सी, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है कि ये जो रियलिटी है जो कि इस वक्त पाकिस्तान जिस हालत में, वो तमाम वो लोग जो कि पाकिस्तान को बहुत दिल से चाहते हैं, पाकिस्तान को बड़ा उन्होंने डियर रखा हुआ है अपने आगे, वो जो उनके लिए ये तमाम रियलिटी जो है वो एक्नॉलेज उनकी जानिब से की जा रही है। ये मोहसिन नकवी साहब को बताने की कोशिश करेंगे वो इस लेटर के थ्रू। अभी लेटर आगे भेजा नहीं गया, अभी सिर्फ पार्टी से डिस्कस हो रहा है। वो कह रहे हैं कि हम स्टिल वी आर स्टिल एक्सप्लोरिंग द डिटेल्स ऑफ योर प्रपोजल। अच्छा, इनको प्रपोजल में किसी ने नहीं आगे बुलाया है, लेकिन वो कह रहे हैं कि हम आपके प्रपोजल को जो है उस पर गौर कर रहे हैं। अच्छा, प्रपोजल के लिहाज से अभी मोहसिन नकवी साहब ने सिर्फ गुज़िश्ता हफ्ते ये कहा था कि एक कमरे में सारी सियासी जमातें बैठे बशमूल पीटीआई भी उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू में सहाफ़ियों के साथ ये कहा था। फौरन से पिक कर लिया फिरदौस शमीम नकवी साहब ने, एंड वुड वेलकम द अपॉर्चुनिटी टू अंडरस्टैंड इट मोर थॉरली।
while our perspectives on the political process may differ, we share a common goal. वो कह रहे हैं हमारे political perspectives में हमारे बड़े तासुरात जो है वो हमारे perspectives differ कर सकते हैं, लेकिन हमारा goal जो है वो common है. हम share करते हैं common goal, ensuring that Pakistan emerges from this phase stronger and more resilient. We are eager to collaborate toward that end. हम collaborate करने के लिए जो है हम आपके साथ जो है हम willing हैं, हम तैयार हैं और हम eager हैं. We have several constructive ideas to contribute and believe that mutual consultation is the best path forward. A meeting would allow us to identify share ground and build consensus on key issues. अब ये फिरदौस शमीम नकवी साहब जब ये सब कुछ लिख रहे थे, तो ये ड्राफ्ट तैयार करते करते उनको ये नहीं याद आ रहा था कि 3 साल से उनका लीडर जेल में है और लीडर को जेल में रखने के पीछे भी यही सारी कुव्वतें हैं. फिरदौस शमीम नकवी साहब वो भूल गए थे, लेकिन वो ईगर हैं इनके साथ एक कॉमन, जो वो कह रहे हैं ना कि एक शेयर्ड हमारा एक गोल है जिसके लिए हम एक साथ बैठ सकते हैं. सो वो सारा चीज नजरअंदाज करके वो एक कॉमन गोल के लिए नकवी साहब के साथ बैठना चाहते हैं और कह रहे हैं कि एक मीटिंग सिर्फ एक मीटिंग की जो है वो आरजू है सनम. PTI, as the largest party in the country and Imran Khan as a widely respected leader represent a significant voice in the national discourse. We are confident that sustainable solutions require inclusive dialogue and we are ready to engage meaningfully. We are open to sitting together to listen to your vision. We are open to sitting together to listen to your vision, which PTI and perhaps Firdaus Shamin Naqvi साहब was unable to see. उनको नहीं नजर आ रहा था ये विजन जिस तरह से इम्प्लीमेंट हो रहा था पूरे मुल्क में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनके चेयरमैन के साथ जो कुछ हो रहा था लीडर के साथ, वो उस विजन की आकाश जो है उनको अभी भी नजर नहीं आ रही है. लेकिन आपके विजन के लिए, आपके विजन को सुनने के लिए और हम तमाम जो पर्सपेक्टिव्स है उसको शेयर करने के लिए और एक्शनेबल सॉल्यूशंस को एक्सप्लोर करने के लिए हम एक साथ बैठने के लिए तैयार हैं. और एक मीटिंग सिर्फ उसकी गुजारिश है. डायलॉग एंड कंसल्टेशन आर द कॉर्नरस्टोन्स ऑफ नेशनल यूनिटी. And we firmly believe that a united Pakistan is stronger and more capable of overcoming any challenge. Our commitment to Pakistan is unwavering and we trust that yours is equally profound. Commitment to Pakistan, and वो कह रहे हैं कि आपका भी उतना ही profound और वैसा commitment है जो हमारा है. Let us demonstrate this commitment through sincere effort, mutual respect and a shared determination to bring our nation together. Yours sincerely. नाम उन्होंने नीचे नहीं लिखा, सिर्फ एक ड्राफ्ट तैयार करके अपनी पार्टी लीडरान के साथ शेयर किया और साथ साथ वो ये भी लिख रहे हैं जो हमें ज़राए बता रहे हैं कि ये जो है क्योंकि पब्लिक डोमेन में ये ख़त जो है वो नहीं गया है, लेकिन कोई भी इसको वेलकम मैं करता हूँ कि कोई भी अगर इसको एडिट करना चाहे. आई स्टिल बिलीव वी मस्ट यूज सम वर्ड्स टू गिव देम गुड वाइब्स, अच्छी वाइब्स, पॉजिटिव वाइब्स उनको तक पहुंचाने के लिए, एक सिग्नल पहुंचाने के लिए नकवी साहब और उनके जो पावरफुल क्वार्टर्स हैं उनको हमें कुछ ना कुछ तो बोलना चाहिए. सो अदरवाइज थिंग्स विल नॉट टेक ऑफ. दिस इज माय ओपिनियन. यू कैन ऑलवेज डिसोन मी. Anyway, not a very public player, no social media posts and videos, my work is different. So वो कह रहे हैं कि मैं इतना लाइमलाइट में नहीं आता तो मुझे आप डिसोन कर सकते हैं, लेकिन मैं ये सजेस्ट ज़रूर करता हूँ. अब मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये जो नकवी साहब को सजेशंस दी जा रही हैं और उनसे गुजारिश की जा रही है और उस अपॉर्चुनिटी की तलाश में पीटीआई जो है उनके पीटीआई का यही तमस्कर उड़ाया जा रहा है कि भाई मतलब आपके साथ ज्यादतियां हुई हैं, आपके साथ जो कुछ इस पूरे अरसे में होता रहा, आपका लीडर जो है वो 3 साल से, आप सब तो एसी वाले कमरों में बैठे हैं लेकिन आपका लीडर 3 साल से वो जेल की सोबतें बर्दाश्त कर रहा है. सो आप जो है जिसने उसको जेलों में डाला, जिसने उसके साथ ये सारी कार्रवाई में और फिर आपके सारा पूरा एक सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है जो कि हम टाइम एंड अगेन अपने वीलॉग्स में भी डिस्कस करते रहे, लेकिन इट्स पार्ट ऑफ पब्लिक रिकॉर्ड नाउ. जिस किस्म के हमने हालात देखे उसमें आप उन्हीं नकवी साहब के साथ जिनके हवाले से आप जो एफआईआर में जिनको नामजद करना चाहते थे, जिनके 26 नवंबर 2024 के हवाले से जो एक्शन उस वक्त के पुरअमन मुजाहिरीन पे लिए गए, सो वही नकवी साहब के अंडर जो सारा चीज़ जो है वो ऑथराइज की हुआ. तो आप उन्हीं नकवी साहब के आप साथ जो है वो इतना उनको पॉजिटिव एक वाइब्स देने की कोशिश कर रहे हैं, गुड वाइब्स देने के चक्कर में, और उनके साथ एक कंसल्टेटिव और बाकायदा एक कॉमन गोल तक पहुंचने के लिए, एक शेयर्ड गोल के लिए. कौन सा शेयर्ड गोल? और फिर वो जो पीटीआई का वर्कर है जो ये तासुर रखता है और जो ये इल्ज़ाम लगाता है पीटीआई की क़यादत पे कि ये क़यादत जो है वो कॉम्प्लिसिट है, मिली हुई है, बी टीम के तौर पे काम कर रही है और इनकी भी शायद मंशा है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर है. सो शायद तो फिर उसी पर अमल दरामद हो रहा है. अब मैं आपको दिखाती हूँ एक क्लिप. ये उमर अयूब साहब जब ऑपोजिशन लीडर थे और बड़े जारहाना, उमर अयूब साहब तो हमेशा से एक जारहाना स्टांस उन्होंने रखा. 2 टोक उनका मौक़िफ़ रहता था, उनको बैन भी किया गया.
اور پھر اس کو ان کو فردر جو ہے وہ الٹیمیٹلی ڈسکوالیفائی کر دیا گیا ایز اپوزیشن لیڈر، کیونکہ وہ آواز جو ہے وہ تو ان کو پارلیمان کے اندر برداشت نہیں تھی کہ وہ بات کر رہے تھے، اور مسلسل وہ اپنے اس موقف پہ کھڑے تھے، کہیں بھی ایسا تاثر نہیں ملتا تھا کہ وہ ڈوسائل ہیں یا ملے ہوئے ہیں، کمپرومائزڈ ہیں۔ عمر ایوب صاحب نے انہی محسن نقوی صاحب نے، یہ میں صرف اس لیے چلا رہی ہوں تاکہ یہ جو پی ٹی آئی کے دیگر لیڈران جو اس وقت ایسی کیا کہے کہ اپنے اپنے کمفرٹ زون میں تو ضرور ہیں، لیکن جو یہ اس قسم کے مشوروں کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، پیچھے آپ کے ہی اور دیگر جو فیلو آپ کے کولیگز ہیں، لیڈران ہیں، آپ کے پارٹی کے جو رہنما ہیں، ان کی جانب سے محسن نقوی صاحب کے حوالے سے کیا کیا کہا گیا۔ صرف میں عمر ایوب صاحب، اور ویسے تو بہت کچھ کہا گیا اور بہت ساروں کی جانب سے کہا گیا، تو میں کمپائل بائی دا ٹائم کرتی تو بہت لیٹ ہو جائے گا، لیکن میں کبھی نہ کبھی آپ کو یہ پورا ایک سیکول میں آپ کو ذرا دکھائیں گے بھی۔ یہ ذرا سنیے، عمر ایوب صاحب نے محسن نقوی صاحب کے حوالے سے کہا تھا کہ جی کتنے بڑے بڑے چارجز تھے ان کے انڈر، کیا کیا ہو رہا تھا، ذرا سنیے۔ محسن نقوی صاحب کے بھی حوالے سے وزیر داخلہ ہیں، آپ نے بڑا سنگین الزام ان پہ لگایا ہے۔ ایک تو آپ نے کہا کہ 450 ارب روپے کے انہوں نے ایل سیز کھول کے پیسہ بنایا ہے اور ساتھ ساتھ وہ ٹیکس نہیں دیتے ہیں۔ محسن نقوی چینل کا مالک ہے، مجھے بتائیں، یہ نہ میں بات کر رہا ہوں، نہ آپ کریں، نہ آپ کے کیمرہ مین اور کوئی بات کریں یا پروڈیوسر، یہ دستاویزات ہیں، آپ چیک کرائیں اپنی ٹیم سے کہ اس نے ٹیکس ریٹرن دینے کب شروع کی۔ تقریباً کچھ سال ہوئے وہ ٹیکس نمبر اس کا آیا ہے، تو جب اس کا ٹیکس نمبر ابھی آیا تو اتنے سال سے اس نے چینل کدھر سے خریدا، نمبر ایک۔ نمبر دو، اس نے پراپرٹی دبئی میں کدھر سے خریدی جب وہ ٹیکس دیتا ہی نہیں تھا۔ نمبر تین، اس نے پنجاب میں وزیر اعلیٰ تھا نگران، اور اس نے جناب 450 ارب روپے کی گندم امپورٹ کی ہے۔ کیوں کی ہے؟ کوئی اس کو نظر نہیں آ رہا تھا بمپر کراپ آنے والی ہے، کسان کو اس نے رلا دیا ہے۔ میں صبح سرگودا سے آ رہا ہوں، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں حاضری تھی، ادھر میں گیا تھا اپنی بیل ریسٹور کرنے کے لیے۔ ہر جگہ جو بندہ کاشتکار ہے علینا صاحبہ، وہاں پہ پنجاب میں لوگ رول رہے ہیں، ان کی گندم خراب ہو رہی ہے اور وہ گالیاں دے رہے ہیں، وہ ان کے دل سے اس کو کیا ہم لوگ پشتو میں اس کو خیرے کہتے ہیں، بدعا نکال رہے ہیں، کوس رہے ہیں کہ جی ان کے ساتھ یہ ہو، مطلب یہ حالات ہیں ان کے۔ سو آپ جو 450 بلین کی ایل سیز کا چارج آپ الزام ان پہ لگا رہے ہیں، یہ انٹینشن رکھتے ہیں کہ آپ نیب میں کوئی کمپلینٹ اس حوالے سے فائل کریں گے؟ سونے پہ سہاگا، ان کا اعظم تارڑ کہتا ہے نہیں ضرورت نہیں ہے کسی انویسٹیگیشن کی۔ وہ کہہ رہے ہیں ویسے انویسٹیگیشن کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگ انٹینشن رکھتے ہیں؟ ہم لوگ کرنی چاہیے، ہم لوگ بالکل ہونی چاہیے۔ سب سے پہلی بات یہ ان کا حنیف عباسی نے ان پہ الزام لگایا محسن نقوی پہ اور انوار کاکڑ پہ کہ ان نگران حکومت نے کی ہے، انہوں نے الٹا انوار کاکڑ نے کہا کہ میں پھر بتاؤں گا کہ فارم 47 پہ کیا ہوا تھا۔ حنیف عباسی صاحب نے کہا تھا کہ جی میں قسم کھاتا ہوں آپ چور ہیں، آپ نے گندم سکینڈل میں پیسے کھائے ہیں، ان دونوں پہ الزام لگایا گیا تھا۔ اور پھر انوار الحق کاکڑ صاحب نے ان کو کیا جواب دیا تھا؟ ابھی جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں وہ صرف بلاول صاحب اکیلے نہیں کہہ رہے، انوار الحق کاکڑ صاحب نگراں وزیر اعظم تھے، نیوٹرل، ہی واز سپوزڈ ٹو بی نیوٹرل۔ انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ فارم 47 کی بات کی تو نون لیگ کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ یہ انوار الحق کاکڑ صاحب کا جواب تھا حنیف عباسی صاحب کو۔ پھر معاملہ ان کا ڈیفیوز کرا دیا گیا تھا کہ بہت زیادہ اگر ان کی چیزیں ایگریویٹ ہوتے ہوئے نظر آئی تو بہت کچھ کھل کے سامنے آ جائے گا۔ سو یہ سب ان کے صفوں کے اندر سے آوازیں آ رہی تھیں محسن نقوی صاحب اور انوار الحق کاکڑ صاحب کے بھی حوالے سے۔ سو اب آگے بڑھتے ہیں۔ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، جن کے حوالے سے میں نے آپ کو لاسٹ ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ پرسوں رات جو ہے وہ ان کی محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوئی، اس کو اتنا خفیہ رکھایا جا رہا تھا کہ کوئی خبر اس کی لیک نہ ہو، کوئی خبر نہ نکلے۔ پھر وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے خود ہی ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھ کے کہہ دیا کہ جی محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، وہ جو تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی سب کچھ اچھا ہے، کوئی معاملات جو ہے وہ خراب نہیں ہے۔ ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے تو اپنی سمارٹنس دکھائی، کیونکہ یہی محسن نقوی صاحب کی، آپ کو یاد ہوگا یہ، بلکہ سن بھی لیجئے۔ اس منصوبے کو صرف 72 دنوں میں مکمل کیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی جگہ ایک ریکارڈ ہے، اور اس کے لیے میں بھرپور خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں محسن نقوی صاحب کو کہ انہوں نے یقیناً یہاں پہ اسلام آباد میں پنجاب سپیڈ کو محسن سپیڈ میں بدل دیا ہے، اور یہ ہم سب کے لیے ایک خوشی کا لمحہ ہونا چاہیے۔ پنجاب سپیڈ کو محسن سپیڈ میں بدل دیا ہے، اور یہ ہم سب کے لیے ایک خوشی کا لمحہ ہونا چاہیے۔ محسن سپیڈ، شہباز شریف صاحب کو اس کا بڑی اچھی طرح سے اندازہ تھا، جس کی وہ تعریفیں کر رہے تھے، ان کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے۔ یہی محسن نقوی سپیڈ سے جب چیزیں ہو رہی تھی تو آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے تھا کہ پھر جب پیک اپ ہوتا ہے نا تو وہ پھر اسی سپیڈ سے ہوتا ہے، وہ بھی محسن نقوی سپیڈ جو ہے وہ جس کی آپ نے تعریف کی، اسی سپیڈ سے اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اور شہباز شریف صاحب نے اب حال دیکھیے کہ ایک طرف وہ خفیہ میٹنگ تو کر رہے تھے جو لیک ہو گئی بہرحال، اور آپ کے اپنے لوگ جو ہے وہ ڈیلیبریٹلی بھی سامنے رکھ رہے ہیں پبلک ڈومین میں کہ جی یہ میٹنگ ہوئی ہے، سب کچھ اچھا ہے، بالکل صحیح ہے۔ لیکن دوسری طرف شہباز شریف صاحب نے کیا کیا؟ انہوں نے الٹا اپنے ہی وزراء کو چارج شیٹ کہہ لیجیے، کیونکہ ان کو کارکردگی کی رپورٹ منگوا لی اپنے وزراء سے، جو
پی ایم ایل این کے ہی لوگ اب موسٹلی کیبنٹ میں ان کے اپنے لوگ ہیں, اس کے بعد آئی پی پی وغیرہ والے بھی ہیں, تو یہ ایک پورا ایک مکس اچار بنا ہوا, مکس پلیٹر. انہوں نے وزراء سے کارکردگی کی رپورٹ منگوا لی کہ جی اب یا تو وہ اچھے بچے بن کے ان کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نہیں جی ہمیں بالکل گورننس صحیح کرتا ہوں, کیونکہ ٹائم اینڈ اگین تو ہم یہی سنتے آ رہے ہیں کہ وہ جی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ تو یہ کمیشنز اور کمیٹیوں کے وزیر اعظم زیادہ لگتے ہیں, کیونکہ ہر معاملے کا جس پر ان کو ایکشن ہونے کی ضرورت ہوتی ہے اس پہ صرف کمیٹی بنتی ہے. کمیٹی کیا کرتی ہے وہ آپ کو ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کا بھی حال آپ کے سامنے ہی ہے, ہم تواتر سے اس کا بھی ذکر کرتے ہیں اپنے ویڈیوز میں. لیکن کمیٹی جو چیز دبانی ہو اس کی کمیٹی بنا دو, کمیشن بنا دو اور چلانے کی کوشش. اب یہ محسن نقوی صاحب کو بھی وہ یہ تاثر دینے کی یا تو کوشش کر رہے ہیں کہ جی انہوں نے کل کی خبر تھی کہ وزراء سے کارکردگی کی رپورٹ ہے, ان کے پورٹ فولیوز اور کارکردگی کی رپورٹ منگوا لی ہے. سو کارکردگی کی رپورٹ کے حوالے سے تو پوری عوام سے پوچھے کیا کارکردگی ہے. جو عوام اس وقت بھگت رہی ہے وہ آپ ہی کا ویژن ہے سر, مطلب آپ ہی کا ویژن ہے, شاندار ویژن ہے. وہ جو نہیں رانا مشہود صاحب ان کو کہتے ہیں سر آپ کا ویژن ہے, سو یہ آپ کا ویژن ہے اور آپ کی کارکردگی کی تو پوری عوام گواہ ہے سر. مطلب جس قسم کے ہمیں حالات نظر آ رہے ہیں, آپ کیسے وزیر اعظم ہیں. اگر گنوانے پہ ہم آئیں تو بہت کچھ گنوا سکتے ہیں, اور جو عوام بھگت رہی ہے آج کو مہنگائی کی مد میں, آج کو بری اکنامک گورننس کی مد میں, بری اکنامک مینجمنٹ کی مد میں, لیک آف ڈیلیوری کی مد میں, قرضوں کی مد میں, اور اتنی ساری ایک پوری ایک چارٹ شیٹ تو ہے موجود. تو آپ کن کن سے کارکردگی کی رپورٹ, اوور آل اس پوری حکومت کی جو کارکردگی کی رپورٹ ہے وہ اگلوں کے پاس موجود ہے, اور اب اسی کے مطابق جو ہے وہ ایویلیویشن بھی ہو رہی ہے. اور اب وہ کیا کہتے ہیں کہ ایگزام تو آپ نے دے دی ہیں, تو اب آئے گا رپورٹ کا جو ہے وہ ٹائم آنے لگا ہے. رپورٹ سے پہلے آپ کو پتہ ہے نا دھڑپڑی ہوتی ہے بڑی کہ او جی پاس ہو جائیں گے یا فیل ہو جائیں گے. سو نشاندہی تو بار بار ٹیچرز جو ہے وہ کر کے بتا رہی ہیں, سبجیکٹ ٹیچرز ہی ہیں نا یہ, محسن نقوی صاحب, علیم خان صاحب, مصطفیٰ کمال صاحب. سو یہ سب سبجیکٹ ٹیچرز سمجھے, اور سبجیکٹ ٹیچرز اپنے اپنے کامنٹس جو ہیں وہ لکھ دے رہے ہیں کہ جی حال تو یہی تھا تو بچہ آگے کس طرح سے. سو اب کلیکٹیولی سارے نمبرز کو ٹوٹل کر کے پھر آئیں گی جو کلاس ٹیچر ہیں, وہ کلاس ٹیچر بتائیں گے کہ بچہ حقیقی معنوں میں کس نمبر کے ساتھ جو ہے وہ فیل ہوا ہے, کیونکہ پاس ہونے کی اب گنجائش نہیں ہے جب تمام سبجیکٹ ٹیچرز جو ہیں وہ نشاندہی کر دے رہی ہیں اور بتا دے رہی ہیں بچے کے والدین کو کہ جو بزرگوں آپ کی جو اولاد ہے وہ کس حد تک کمپیٹنٹ نکلی یا انکمپیٹنٹ نکلی, اور اس کی کیا پوزیشن ہے, اور اگلی جماعت میں جانے کے لیے کیا وہ اس قابل ہے, یا پھر اس کا اسکول ہی چینج کرانا چاہیے, یا پھر اس کو پچھلی جو ہے وہ جماعت ریپیٹ کروانا چاہیے. سو کیا ماحول بننے جا رہا ہے وہ آپ کو اب نظر آئے گا. ہر آنے والا گھنٹہ جو ہے وہ کسی نہ کسی ایک تھلتلی کے ساتھ جو ہے وہ حاضر ہو رہا ہے. سو رات کی ویڈیو میں آپ کو مزید کچھ شیئر کریں گے, چینل کو سبسکرائب کرنا بھولیے کریں.